अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी फ़ायज़ ईसा की रुखसती में 33 दिन रह गए हैं। अब क्योंकि वक्त कम है, आइनी तरामीम होती हुई नज़र नहीं आ रही। मौलाना फजल रहमान भी अकड़ चुके हैं और अब वो पहले से ज़्यादा मजबूती के साथ हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं और उन्होंने ये भी कह दिया कि कोई एक्सटेंशन, कोई आइनी तरामीम नहीं होगी। उन्होंने कहा कि मैं आइनी अदालत पर किसी हद तक राज़ी था, लेकिन अब जो हरकतें हो रही हैं ये तो वाज़े तौर पर लगता है कि बहुत बड़ी दो नंबरी की जा रही है। पीटीआई ने फिर लाहौर का जलसा भी कर दिया, एक मूवमेंट शुरू हो चुकी है। वो जिस तरह एक जमूद सा था कि पीटीआई कुछ कर नहीं पा रही थी, तो उन्होंने तमाम तर फस्तायत के बावजूद 2 जलसे कर दिए। अभी इमरान खान ने कौम को स्टैंड बाय रखा हुआ है कि मैं कॉल दूंगा, लिहाजा हालात तेजी के साथ काजी फ़ायज़ ईसा के हाथों से निकल रहे हैं। काजी अब तकरीबन होश खो बैठा है, यानी जैसे आप कहते हैं ना, फिरौन बन जाना, कुर्सी के साथ चिमट जाना कि मैं कुर्सी नहीं छोड़ूंगा, मैं आखिरी हद तक जाऊंगा। काजी ने पहले भी यही किया कि इनके जजेस ने खत लिखा, काजी खामोश। मुल्क के अंदर खुल्लम खुल्ला मुदाखलत होती रही, काजी खामोश। बुनियादी इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ती रहीं, काजी खामोश। यानी इस मुल्क का सबसे बड़ा जालिम, इस मुल्क का सबसे बड़ा फिरौन कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, इस मुल्क का सबसे बड़ा फिरौन काजी वक्त है, जो ये सब कुछ रुकवा सकता था, बोल सकता था, लेकिन वो इस सब में शरीक हुआ। और अब काजी वक्त ने जिस नीचपन का इंतखाब किया है, जो एक इंतज़ामी मामला था, उसको जैसे मेन स्ट्रीम में लेकर आया और इलेक्शन कमीशन के साथ खड़ा हुआ, इलेक्शन कमीशन को पैगाम दिया कि इन 8 जजेस की बात मानने की ज़रूरत नहीं है। वो जो सवालात लिख कर दिए कि मेरी इजाज़त के बगैर, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बगैर कैसे जजमेंट आ गई, कैसे केस फिक्स हो गया, ये कैसे हो गया, वो कैसे हो गया। लिहाजा जितना कोई गिर सकता है, अगर पूरी दुनिया के गिरने वाले लोग इकट्ठे हो जाएं, नीच से नीच 100 के करीब लोग इकट्ठे हो जाएं, उन 100 लोगों को इकट्ठा करके उनका अर्क निकाला जाए, उस अर्क को 1 महीने तक जलाया जाए, तो वो जो चंद खालिस बूंदें बचती हैं खालिस घटियापन और नीचपन की, उनको मिलाया जाए तो काजी फ़ायज़ ईसा का दिमाग बनता है। यानी जिस लो लेवल पे वो चला गया है कि अपनी सुप्रीम कोर्ट के साथ नहीं खड़ा होना। अब क्योंकि मामला ख़राब है और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को समझ आ गई है, वो भी इजलास बुला रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, उनको एहसास है इस बात का कि काजी क्या कर रहा है। फिर दूसरा, कल रात को लाहौर में जो जलसा हुआ, मैं गुज़श्ता वीडियोज़ में बात कर रहा हूँ, मैं समझता हूँ पंजाब हुकूमत की जानिब से जितना बड़ा जुल्म किया गया है। देखें, हज़ारों की तादाद में लोग आए हुए थे, अंधेरा हो चुका था, आपने स्पीकर बंद करवा दिए, आपने बिजली कटवा दी। आप लोगों ने अगर लोगों को मुंतशिर करना ही था, अगर मुंतशिर होना ही था, तो वहां अंधेरा और बिजली बंद थी तो एक बड़ी भगदड़ मच सकती थी, बड़े पैमाने पर तबाही हो सकती थी, लोगों की जिंदगियां जा सकती थी। लिहाजा इस सारे मामले पर पीटीआई को अदालत से रुजू करना चाहिए कि यह एक बड़ा सानिया हो सकता था। एक तरफ ये कहते हैं कि 200, 400 या 1000, 4000 बंदे थे, 1500 लोग थे। अगर 1500 या 2000 लोग थे तो खौफ किस बात का था? खौफ सिर्फ गंडापुर का था कि गंडापुर कहीं ये ना कहे पठान तो आ गया, ढोल भी ले आया, बारात भी लेकर आ गया। तो ये सारा खौफ था। और अब कल से कंपेन चलाई जा रही है कि जी जलसा नाकाम हो गया, जलसे से कुछ नहीं निकला। मैं आपके सामने नजम सेठी की एक स्टेटमेंट रखता हूं। नजम सेठी कहते हैं कि पंजाब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई सफाया नहीं हुआ, और ये जो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ खत्म शुद्ध, पंजाब से खत्म हो गई, नजम सेठी कहता है कि पंजाब से पीटीआई का सफाया नहीं हुआ बल्कि दूसरी जमातों का सफाया हो चुका है। यानी बाकियों का बेड़ा गर्क हो गया है। पीटीआई तो अपने पैरों पर जमी हुई है, रियासत की ताकत के साथ आपने तहरीक इंसाफ को दबा के रखा हुआ है। अवाम तो इमरान खान की पॉलिसी के साथ खड़ी हो गई है। सेठी कहता है कि अवाम तो वहीं पर बड़ी मजबूती के साथ इमरान खान के साथ खड़ी है, आपका बेड़ा गर्क हो गया है। अच्छा, फिर इमरान खान के वजारत उज़्मा और इमरान खान के वोट को अब पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है। इवन मौलाना फजल रहमान और मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह रात को मतियुल्लाह जान के प्रोग्राम में थे। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह वहाँ पे बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू हुई। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह ने कहा कि इमरान खान को वज़ीर आज़म होना चाहिए था। खान ने ज़ाहिर है इतनी सीटें जीती हैं, इतनी सीटें जीतने वाले को जेल में नहीं होना चाहिए था, उसको वज़ीर आज़म होना चाहिए था। ये खान का बदतरीन मुखालिफ कह रहा है। इस पर मतियुल्लाह जान ने कहा कि फजल रहमान का भी
کیا یہی موقف ہے؟ یعنی کیا آپ سمجھتے ہیں آپ کا تو یہ موقف ہے، کیا فضل الرحمان کا بھی یہی موقف ہے کہ خان کو وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا؟ اس پر مفتی کفایت اللہ نے کہا کہ ساری دنیا کا یہ موقف ہے. آپ فضل الرحمان کی بات کرتے ہیں، پوری دنیا کا یہ موقف ہے کہ عمران خان کو وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا. اور انہوں نے کہا کہ یہ میں اصولی بات کر رہا ہوں، میں تو سچی بات کر رہا ہوں، یہ اس وقت حقیقت ہے. بہرحال اس ساری صورتحال کے دوران اب ایک نیا پروپوگنڈا عمران خان کے خلاف لانچ کیا گیا ہے. پہلے وہ جو 2-4 یورو لینے والی ایک خاتون سے آرٹیکل اسرائیل ٹائمز کے اندر لکھوایا گیا عمران خان کے خلاف کہ دیکھیں جی عمران خان تو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے راضی تھا، عمران خان تو اسرائیل کے لیے بڑا سوٹیبل ہے. اور اب یروشلم پوسٹ کے اندر عمران خان، اسرائیل کی ایک اور اخبار کے اندر آرٹیکل آ گیا ہے کہ عمران خان کی پالیسی پرو اسرائیل تھیں اور عمران خان ہمارے لیے بڑا اچھا کام آنے والا تھا، تو عمران خان کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے. تو اس طرح سے پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز پر پروپوگنڈا شروع ہو گیا کہ ہم نہ کہتے تھے کہ یہودی ایجنٹ ہے، ہم نہ کہتے تھے کہ یہودی ایجنٹ ہے، حالانکہ سبھی جانتے ہیں. ایون عمران خان نے بارہا اس پر بات کی ہے اور انہوں نے بتایا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ مجھ پر مسلسل دباؤ ڈال رہا تھا کہ کیا ہے، فلاں نے بھی تسلیم کر لیا، فلاں نے بھی تسلیم کر لیا، فلاں نے بھی تسلیم کر لیا، ہم بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں. لہٰذا پریشر تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے، اور ابھی وہ سارا ایک سلسلہ چل رہا ہے. سعودی عرب کہتا ہے کہ پہلے تھوڑے سے مسائل سالو کر لو تو ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں. امریکی کہتے ہیں کہ نہیں، جو بائیڈن کی حکومت کے اندر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرے. بہرحال اب یہ پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے کہ خان اسرائیل کو تسلیم کرنے والا تھا، یعنی یہ آخری وہ چیز ہے جو بچی ہوئی ہے کہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، آخری یہ معاملہ ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں بچا. اور اگر عمران خان چانسلر بن گئے آکسفورڈ یونیورسٹی کے تو انہوں نے کہنا ہے کہ اسرائیل نے بنوایا ہے، تو بس اس کے علاوہ اب ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں بچا ہوا. پھر فواد چودھری کی جانب سے مسلسل مطالبہ کیا جا رہا ہے. فواد چودھری کہتے ہیں کہ جلد یا بدیر پی ٹی آئی کو اسمبلی سے استعفے دینے ہوں گے، یعنی پی ٹی آئی کو اسمبلی کے اندر رہنے کا فائدہ نہیں ہے، استعفے دینا پڑیں گے اور کھل کر دم مست کلندر کرنا ہوگا. یہ جو ہومیوپیتھک اگر کوئی پالیسی ہے تو اسے نکل کر کھل کر باہر لڑنا ہوگا. دوسرے نمبر پہ لاہور کے جلسے کے بعد پی ٹی آئی کے 487 متحرک کارکنان کو جو ان کی نظر بندی کے احکامات جاری ہوئے تھے وہ واپس لے لیے گئے ہیں، اور صنم جاوید کے والد جاوید خان کو بھی رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے کہ اب جلسہ ختم ہو گیا ہے، تو جو ہم حاصل کرنا چاہتے تھے وہ تو حاصل ہوا نہیں. اس کے باوجود اتنا بڑا جلسہ ہو گیا، اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل آئے، لہٰذا اب ان کو رہا کیا جائے. پھر پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، ان کے ایم این اے ہیں رمیش کمار، وہ کہتے ہیں کہ حکومت جائے نہ جائے لیکن کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی. بظاہر ہر چیز کنٹرول میں لگ رہی ہے لیکن کنٹرول میں نہیں ہے. آگے 3 سے 4 ماہ بہت خراب ہیں اور بہت اہم ہیں. اب شہباز شریف صاحب امریکہ چلے گئے ہیں اور یہاں بڑی بڑکے مار کے گئے ہیں کہ امریکہ جائیں گے تو بڑی کامیابیاں حاصل ہوں گی، اس سے یہ ملے گا، وہ ملے گا، فلاں سے ملیں گے، امریکیوں سے ملیں گے. تو پہلے ہی جو اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کے مندوب ہیں منیر اکرم، انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ میاں صاحب امریکہ تو آ رہے ہیں، اجلاس میں بھی شرکت کریں گے، لیکن جو بائیڈن کے ساتھ ملاقات کا کوئی چانس نہیں ہے. ہاں سائیڈ لائن ملاقاتیں چھوٹی موٹی اتنی گیدرنگ جو ہو رہی ہے تو ہینڈ شیک ہو جاتا ہے، لیکن کوئی اہم ملاقات جو بائیڈن کے ساتھ طے نہیں ہے. یعنی یہاں سے امریکہ سے بھی انہیں اب کچھ بھی حاصل ہونے والا نہیں ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.